बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज जिंदगी बने राज कहानी के साथ आपकी होस्ट दुआ भाई साहब की खिदमत में हाजिर है। लड़की ने कहा, मैंने एक ऐसे इंसान से इश्क किया जिसका वजूद दुनिया में था ही नहीं। एक रूह से मैंने मोहब्बत की। मैं सोचती हूँ कि वो मेरे पास आ जाए। मैं उससे डरती नहीं थी। चाहत व खलूस की एक ऐसी कहानी जो कि सुनने वालों को अपने हसार में ले लेगी। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कहानी में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल दुआ वॉइस को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। तो आइए कहानी का आगाज करते हैं। मैं एक ऐसी कहानी की तलाश में हूँ जो असरार से भरपूर हो, जो ना सिर्फ अपने सुनने वालों को चौंका दे बल्कि इस कहानी का अंजाम भी चौंकने पर मजबूर कर दे। शहराम अपने दोस्त जैन के साथ पार्क में जॉगिंग ट्रैक पर दौड़ते हुए बोला। शहराम एक लिखारी था और इस बार वो एक ऐसी पुर असरार कहानी की तलाश में था जो लोगों को चौंकने पर मजबूर कर दे। मैं अगर कहूं कि मेरे पास है एक ऐसी कहानी जिसे सुनने के बाद आप और आपके नाज़रीन जरूर चौंकेंगे। लड़की की आवाज पर दोनों ही बेसाख्ता पलटकर उस लड़की को देखने लग गए। वो लड़की नहायत हसीन थी। माजरत चाहती हूँ, आप दोनों की गुफ्तगू मेरी समातों में पड़ी तो बोले बगैर ना रह सकी। वो धीमे से मुस्कुराते हुए बोली, अरे नहीं, मैं तो खुद ऐसी कहानी की तलाश में हूँ। शहराम बेसाख्ता खुश होते हुए बोला। जैन इसे आंखों ही आंखों से इशारा करने लगा कि चल भाई, तेरा तो हो गया काम, मिल गई कहानी तुझे। मैं कल इसी जगह आपका इंतजार करूंगी। शाम 5 बजे। कहानी काफी तवील है, वक्त लग जाएगा। सुनाते हुए वो बोली, कोई बात नहीं, कल तो अतवार है, मेरा ऑफिस बंद होगा, मुझे कोई मसला नहीं। शहराम कल आने की हामी भरता हुआ बोला। वो खुश था कि कहानी खुद चलकर इसके पास आ गई थी। शहराम आज मुकर्ररा वक्त पर ठीक शाम 5 बजे पार्क में मौजूद था। वो इससे थोड़े ही फासले पर बेंच पर बैठी नजर आ गई। वो मुस्कुराते हुए इसके बराबर आकर बैठ गया। ये कहानी मेरी दोस्त की है जिसका नाम रोशनी है। वो आहिस्ता आहिस्ता माजी के अवराक पलटते हुए इसमें खो सी गई। वो दिलचस्पी से सुनने लगा। वो वाकई में रोशनी की मां थी जिसने अपनों के इर्द गिर्द अपनी मोहब्बत से रोशनी बिखेरी हुई थी। इसका ताल्लुक एक ऊंचे घराने से था। वो माँ बाप की अकलौती बेटी थी जो एक यूनिवर्सिटी से फाइन आर्ट्स में मास्टर्स कर रही थी और रंगों से खेलना रोशनी का इश्क था। वो अक्सर कहा करती थी कि अगर गौर करो तो दुनिया भी रंगों जैसी हसीन है। मामा, हम यूनिवर्सिटी फ्रेंड्स मरी ट्रिप पर जा रहे हैं। नाश्ते की टेबल पर वो बोली, ये तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा है, इस तरह तुम्हारा शौक भी पूरा होगा हसीन मंजरों को अपने कैमरे पर उतारने का। सबाहत बेगम खुश होते हुए बेटी से बोली, पापा आप मेरी टिकट करवा दीजिएगा। वो बाप से प्यार से बोली, ओके बेटा, मैं करवा दूंगा। नजीब साहब अपनी अकलौती बेटी को मोहब्बत बरसाती निगाहों से देखते हुए ऑफिस के लिए खड़े हो गए। अच्छा, मैं भी चलती हूँ। सबाहत बेगम जिम जाने के लिए खड़ी होते हुए बोली, और रात में मैं लेट आऊंगी। मिसेस हशाम के घर आज पार्टी है। बेटी के गाल पर बोसा देती हुई वो खुदा हाफिज करती हुई निकल गई। रोशनी अपने कमरे में आकर तहजीब को कॉल करने लगी। तहजीब इसकी वाहद बेस्ट फ्रेंड थी जिससे वो सारी बातें करती थी। हेलो, कैसी हो डियर? तहजीब इसकी आवाज सुन के मोहब्बत से बोली। मैं बहुत खुश हूँ। रोशनी के शौकी से बोलने पर तहजीब हंस दी। बिल्कुल कोई शक नहीं इसमें कि रोशनी ना सिर्फ खूबसूरत बल्कि बहुत ही हसीन है। तहजीब मोहब्बत से अपनी बेस्ट फ्रेंड की तारीफ करते हुए बोली। इसकी बात पर वो मुस्कुरा दी। अच्छा सुनो, मैंने पापा से बोला है टिकट का हो जाए तो फिर तुमको बताती हूँ। यार कितना मजा आएगा ना? तहजीब पुरजोश होते हुए बोली। हाँ, मजा तो बहुत आएगा। और रोशनी इसकी बात पर बोली,
اور اگلے ہفتے روشنی اپنی یونیورسٹی فرینڈز کے ساتھ مری میں موجود تھی۔ یہ 6 لڑکیوں کا گروپ تھا، مگر روشنی اور تہذیب ہی ہر جگہ ساتھ ہوتی تھی، اور روشنی ویسے بھی کافی مغرور مشہور تھی، اور وہ مزاج کی تھی بھی ایسی الگ تھلگ سی، تو وہ دونوں وہاں بھی سب سے الگ ہی تھی۔ ہوٹل میں جو کمرہ لیا تھا اس میں بھی بس وہ دونوں ہی تھی۔ یار کیا ٹھنڈ ہے، لحاف میں دبکی روشنی کمرے کی کھڑکی سے باہر ہوتی ہوئی برف باری کا نظارہ کرتے ہوئے بولی۔ ہاں یار میرا تو قسم سے برا حال ہو رہا ہے، تہذیب دونوں ہاتھوں کو آپس میں مسلتے ہوئے بولی۔ اس کے کانپنے پر روشنی زور سے ہنستی۔ چلو باہر چلتے ہیں۔ باہر کا نظارہ کرتے ہوئے روشنی مچل گئی۔ نا بابا میں نہیں جا رہی، اتنی ٹھنڈ ہو رہی ہے باہر، اور ویسے بھی اب وقت دیکھو رات ہو گئی ہے، تہذیب صاف انکار کرتے ہوئے بولی۔ اس کی بات پر روشنی برا سا منہ بنا کر باہر دیکھنے لگی۔ اب منہ ایسے نہیں بناؤ، دیکھو نا رات ہو گئی ہے، کوئی بھی نہیں ہوگا اس وقت، تہذیب اس کو پیار سے سمجھاتے ہوئے بولی۔ تھوڑی ہی دیر بعد دونوں باتیں کرتے کرتے سو گئی۔ رات کے کسی پہر روشنی کی آنکھ کھلی۔ اس نے دوبارہ سونے کی کوشش کی، مگر نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ وہ کافی دیر تک کروٹ بدلتی رہی، پھر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ تہذیب بے خبر سو رہی تھی، اور روشنی اٹھ کر دروازہ کھول کر باہر آ گئی۔ سرد ہوا کے تھپڑ اسے اپنے منہ پر پڑتے ہوئے محسوس ہوئے۔ اتنی ٹھنڈ میں اس کے دانت بجنے لگے۔ وہ ٹیرس میں آ کر کھڑی ہو کر نیچے جھانکنے لگی۔ 4 سو خاموشی تھی، پتہ نہیں کیا وقت ہو رہا تھا۔ روشنی سوچنے لگی کہ اس کی نگاہ سامنے روڈ کی طرف درخت کے نیچے بیٹھے ایک وجود پر پڑی جو سر جھکائے گٹار بجا رہا تھا۔ اتنی سخت سردی میں یہ یہاں کون پاگل بیٹھا ہے، وہ حیرانگی سے سوچنے لگی۔ اور پھر اس کے قدم خود بخود اس طرف اٹھ رہے تھے، اور تھوڑی ہی دیر بعد وہ اس کے سامنے کھڑی ہوئی تھی۔ وہ بہت ہی خوبصورت انداز میں گٹار بجا رہا تھا۔ ہیلو مسٹر، روشنی ذرا سا جھک کے بولی۔ اس کی آواز پر وہ سر اٹھا کر اس کو دیکھنے لگا، اور روشنی کا دل اس کی سحر انگیز آنکھوں میں ڈوب سا گیا۔ وہ یکٹک اس کی آنکھوں کو دیکھے جا رہی تھی۔ میرا نام روشنی نجیب ہے، اور آپ کا کیا نام ہے؟ وہ خاموشی سے سر جھکائے مگن انداز میں گٹار بجا رہا تھا۔ ہیلو مسٹر، وہ اس کی آنکھوں کے آگے چٹکی بجاتے ہوئے بولی۔ رومان نام ہے میرا، وہ دھیرے سے بولا۔ اوکے گڈ، میں یہاں اپنی دوستوں کے ساتھ گھومنے آئی ہوں، وہ سامنے ہوٹل میں ٹھہری ہوئی ہوں۔ وہ ہاتھ کے اشارے سے ہوٹل دکھاتے ہوئے بولی۔ اس کو خاموش دیکھ کر وہ حیران سی ہوئی۔ اچھا چلو میں چلتی ہوں۔ اس کو اپنا یہاں اب کھڑا ہونا بے مقصد لگا۔ وہ ہاتھ ہلاتے ہوئے پلٹ گئی۔ ہوٹل آ کر وہ کمرے میں لیٹ گئی، اور تھوڑی ہی دیر بعد وہ نیند کی گہری وادیوں میں اتر گئی تھی۔ صبح ان کا پورا گروپ گھومنے نکل گیا۔ وہ اور تہذیب سب سے ہٹ کر ساتھ ساتھ مال روڈ پر آئس کریم کھاتی ہوئی چل رہی تھی۔ اپنے سے تھوڑے فاصلے پر آگے جاتے رومان کو دیکھا روشنی زور سے بولی۔ آپ کیسی ہیں؟ وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ تہذیب حیرانی سے دونوں کو دیکھنے لگی۔ دونوں کے انداز سے لگ رہا تھا کہ دونوں ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ ویسے میں نے آپ کے ہوٹل میں ہی اسٹے کیا ہے۔